अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आजकल बड़ा ज़ोर शोर है बजट का और तमाम मामलात का, और जो इस वक्त मुल्क के हालात चल रहे हैं वो भी बड़े मज़ेदार चल रहे हैं। वो किसी जगह एक हमने पढ़ा था कि कौमें जो तबाह होती हैं वो जहालत से होती हैं। जहालत जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी उतना ज़्यादा हम मुश्किलात में पड़ते जाएंगे, और मेरा ख्याल है आवाम के जाहिल होने से इतना ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा जितना माजरत के साथ जो हमारे बड़े हैं, जो वो काम कर रहे हैं समझ नहीं आ रहा वो क्यों कर रहे हैं, और ऐसे काम कर रहे हैं जो हमारी समझ से बालातर हैं। मेरे ख्याल में ऐसा नहीं होना चाहिए। कल मैं एक पढ़ रहा था कि वो बजट में शायद कोई 450 अरब रुपए जो है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से बड़े एन है आजकल मार्केट में कि जी इतने मख्तस किए गए हैं और वो दिए जाएंगे उन्हें। अब सवाल ये है कि अगर 450 अरब रुपए मतलब आप भीख दे रहे हैं ना लोगों को, माफ़ कीजिएगा मैं माजरत चाहता हूँ, मतलब भीख दे रहे हैं। अगर फ़र्ज़ करें हम एक छोटी इंडस्ट्री, छोटी फैक्ट्री 1 अरब रुपए उस पर खर्च करें, 450 फैक्ट्रियाँ लग सकती हैं। कितनी फैक्ट्रियाँ? 450 फैक्ट्रियाँ। एक फैक्ट्री में अगर मिनिमम हम लगाएं 200 नहीं तो 300 अफराद अगर काम करें तो 450 अफराद यानी 450 फैक्ट्रियों में 300 के हिसाब से हम मल्टीप्लाई करें तो 1 लाख और कुछ लोग बनते हैं। आप हिसाब लगाएं कितने लोगों को रोजगार मिलेगा, कितना फायदा होगा, मईशत कहाँ से कहाँ जाएगी, हम कितने मामलात को बेहतर कर सकते हैं। लेकिन मसला क्या है? मसला ये कि हम चाहते नहीं हैं। फिर बहुत माजरत के साथ किसी को तकलीफ़ हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, अब किसी को मेरी बात बुरी लगे तो मैं बहुत माजरत खाऊँ। लेकिन जो हमारे बशीर फ़ारूकी साहब कर रहे हैं, मौलाना बशीर फ़ारूकी साहब, नो डाउट बहुत अच्छा काम है, हम इनकार नहीं कर रहे, लोगों की मदद करना, फ़लाँ काम करना, फ़लाँ काम करना। लेकिन कभी कभी मैं सोचता हूँ कि ये जो लोगों को फ्री फंड में खाना खिला रहे हैं, ये लोगों को हट धर्म बना रहे हैं, कामचोर बना रहे हैं। हमारी कौम तो वैसे ही बड़ी कामचोर है, हम काम करना ही नहीं चाहते। हम चाहते हैं हम बैठ के खाएं, हमें बैठे बिठाए कोई बस है ना ऊपर से कोई सोने के गिरे कुछ टुकड़े और हम अमीर हो जाएं। हम रात को सोएं, सुबह उठ जाए और अरबोपति हो जाए। हमारी तो सोच ही अजीब है ना। तो हमें सबसे पहले तो अपनी सोच को बदलना पड़ेगा। और फिर बशीर फ़ारूकी साहब काबिल एहतराम, निहायत काबिल एहतराम, आप बहुत प्यारा काम कर रहे हैं। लेकिन एक गुजारिश है आपसे और आपके तवस्सुत से और दीगर अफराद जो इस तरह की मदद कर रहे हैं, इस तरह के काम कर रहे हैं, आप लोगों से कहें भाई खाना मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। ये जितने भी तुम लोग काम कर लो, सफाई कर लो, या वही कोई छोटी इंडस्ट्री लगा लें, उस इंडस्ट्री के अंदर उन्हें बिजी कर दें, कुछ तो ऐसा करें। अब ये इनको वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में बड़ी तकलीफ होती है देख के कि वो ख़वातीन 2-2, 3-3 दिन तक बैंक के ATM के बाहर खड़ी हैं, माज़रत के साथ फिर वो ज़लील ख्वार हो रही हैं। इतनी इंसल्ट उनकी है। मतलब मैं ये सोच रहा हूँ कि जब आप पोलियो के कतरे पिलाने के लिए लोगों के घरों पे छापे मार सकते हैं, पुलिस वाले जा सकते हैं, तो अगर वाकई आप मदद करना चाहते हैं हकीकत में लोगों की, घरों पे पहुंचा दें। कमेटीज़ बनाएं, मोहल्ले की कमेटीज़ बनाएं, मोहल्ले की कमेटियां बने। उन कमेटियों में आपको पता है कि जो मस्जिद कमेटी होती है, पता होता है उन्हें कौन ज़रूरतमंद है, कौन ज़रूरतमंद नहीं है। उस हिसाब से लोगों की मदद की जाए, उनको पर्सनली तौर पे दिया जाए। लेकिन फिर वही बात, जहालत की इंतहा। मतलब बड़ा अफसोस होता है, बड़ा दुख होता है। हम किस समत चल पड़े हैं, हमारा होगा क्या, इस मुल्क का क्या होगा, इस मुल्क में रहने वाले लोगों का क्या होगा, वो कहाँ, किस तरह की सोच हमारी कहाँ। और हमारी नौजवान नस्ल माशाल्लाह वो टिकटॉक बनाने के बाद वो सब्सक्राइबर काउंट कर करके खुश हो रही है कि इतने मेरे फॉलोवर्स हो गए, नाच रहे हैं, अजीब नचीरा बना दिया सबको। और जिसको कहो वो नाराज़गी का शिकार हो जाता है, जिसको समझाओ तो वो मौलाना के फतवे लगा देता है। अजीब मामलात हैं, बड़े
بڑی مشکل میں ہیں، بڑی اذیت میں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانی دور کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ دے. ہمارے استاد محترم ڈاکٹر ہیں ماشاءاللہ، ان سے ہم اکثر بیٹھ کر، کل ہی ان کے ساتھ بیٹھے تھے، تو ان سے کچھ باتیں بڑی پیاری سیکھنے کو ملتی ہیں. اور جب وہ دین پر بات کرتے ہیں نا، بڑی لاجیکل بات کرتے ہیں، بڑی لاجیکل بات، مطلب آئے بائیں شاید قصے نہیں، کہانیاں نہیں، بڑی لاجیکل بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار دیکھو، تمہیں اگر عمل نہیں کرنا، تمہیں عمل نہیں کرنا، نہ کرو. تمہیں لگتا ہے بھائی یہ چیز نہیں کرنی چاہیے، مت کرو، لیکن اس کے اگینسٹ تو مت جاؤ، کم از کم اس کے خلاف تو مت کرو. مطلب ایک وہ شخص ہے جو نیک کام نہیں کر رہا، ایک وہ شخص ہے جو کر بھی نہیں رہا، دوسروں کو ترغیب بھی دے رہا ہے، اور پھر کہہ رہا ہے کہ یہ مت کرو، یہ کام نہ کریں، اللہ کے واسطے ایسا نہ کریں. زیادہ ٹائم نہیں لوں گا آپ کا، بس آج بڑا دل بڑا تکلیف میں تھا، بڑا اداس تھا. کل وہ دیکھ رہا تھا میں 450 ارب روپے کا سلام ہے قسم سے. ہمارے یہاں روڈز بنتے ہیں، آپ اس کا عالم دیکھیں. بس بارش تو بہت دور کی بات ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا چلے بارش ہوگی تو شاید ٹوٹ جائے، اب تو بارش کا انتظار ہی نہ کریں. اب تو میرا خیال ہے عوام وہاں سے پیدل گزرتی ہے تو کام اتر جاتا ہے روڈ کا. اللہ ہمیں ہدایت دے، اللہ ہمیں بہترین حکمران دے، سچے حکمران دے، ہمیں بھی اچھا کرے. کیونکہ شاید ہماری بھی نالائکی ہے، یقیناً ہماری نالائکی جیسے ہمیں ویسے ہمارے حکمران ہیں، ہم پر مسلط کیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے حالوں پر رحم کرے. اللہ تعالیٰ جس کو بس موقع ملے وہ اچھا کر سکتا ہے، کچھ کر جائے. میں اپنے پیارے اسٹوڈنٹ سے اکثر ایک بات کہتا ہوں، آپ کوئی اچھا کام نہیں کر سکتے، کسی کی مدد نہیں کر سکتے، کوئی بات نہیں، نہیں کریں. اچھائی نہیں کر سکتے، نہ کریں. برائی نہ کریں، مشکلات میں نہ ڈالیں کسی کو. اور لاسٹ میں ایک چھوٹی سی بات، بڑی پیاری، بڑا دل تھا اس بات کو کرنے کا، ایک دم یاد آ گئی مجھے. وہ ہماری والدہ ایک بڑا خوبصورت ایک جملہ کہتی ہیں کہ اگر دودھ دینا ہے نا تو گائے کی طرح دیں، بھینس کی طرح دیں، بکری کی طرح نہ دیں. تو میں نے کہا امی کیوں، بکری کے دودھ میں کیا پرابلم ہے، وہ بھی تو وہی ہے. امی نے کہا بیٹا بکری کا مسئلہ کیا ہوتا ہے، جب وہ دودھ دیتی ہے نا تو اس میں مینگنیاں کر دیتی ہے، گندگی کر دیتی ہے. تو سمجھ آئی کہ یار ہم نیک کام تو کرتے ہیں، ایسا تماشا بناتے ہیں سامنے والے کا، ایسا بیڑا غرق کرتے ہیں اس کا، کسی کو قرض دے دیں، کسی کو ادھار دے دیں، کسی کی مدد کر دیں، جب تک ایک ایک دیوار پر اس کا اشتہار نہ لگ جائے، ایک ایک شخص کے کان میں جا کے وہ بات نہ کہہ دیں، سکون ہی نہیں ملتا. اور پھر ہم اللہ اکبر دعوے ایسے کہ کیا کہنے، ہمارے ہم سے بڑا اللہ کا کوئی ولی نہیں گزرا، توبہ نعوذ باللہ. برا حال ہے، برا حال ہے. تو پلیز بکری نہ بنے، نیکی کرنی ہے کریں. اور اگر نیکی کرنے کے بعد آپ کا دل چاہے کہ سامنے والے کو ذلیل کریں تو اللہ کے واسطے یہ نہ کریں. ہر شخص کی عزت ہے، ہر شخص کی ایک اپنی سیلف ریسپیکٹ ہے، اس کو خراب نہ کریں. ممکن ہے کسی معاملے میں الجھ گیا ہو، ممکن ہے کسی مسئلے میں پھنس گیا ہو سکتا ہے. کوئی بھی شخص نہیں چاہتا، اگر کوئی شخص ہے بے ایمان تو اس سے تو آپ امید ہی نہ رکھیں، ہو ہی نہیں سکتا. لیکن پھر بھی تھوڑا سا ان معاملات کا خیال رکھیں. بہت شکریہ، آپ کا بہت سارا ٹائم لیا، تھینک یو سو مچ. میری بات کسی کو بری لگی ہو میں معذرت خواہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.